ला सकूं, मैं अपना बेटा ना ला सकूं, और मेरा प्यारा बेटा तो हमने उसको पकड़ा हुआ है। हम तो खुश हो गए, इधर से भागे हैं गांव से, तो देखा तो भाई की डेथ हुई थी, और जैसी हालत में है वो आपको नहीं बता सकता। पर्दे में नहीं था वो, उसको मुद्दा फेंका हुआ था, यानी कि बरहना हालत में था, कपड़े नहीं थे उसके कपड़े ऊपर। नहीं थे उसके पास, तो मुंह में से खून था, टांगे दोनों जैसे रस्सा बांध के पहले टांगे बांधी हैं, तो दोनों हाथों में तार के निशान थे, ऐसे बांधे हुए थे दोनों हाथ, तो ऐसे फेंका हुआ था खेली में, कमाद की खेली होती है, तो ऊपर थोड़ा सा कमाद उसके फेंका हुआ था, तो सलवार मेरे भाई की नहीं थी, ना पर्दे में था वो। गले में निशान थे, मनका टूटा हुआ था, और उसको फायदा दिया गया है किस चीज से? उसके नाड़े से जो सलवार का था, वो सारा निशान था, भाई का सारा चेहरा काला हुआ उस वक्त वो नाड़ा वैसे ही गर्दन के साथ ही था अभी तक? वो हाँ साथ ही बंधा हुआ था वैसे ही। मिला 3 दिन बाद, उसको ऐसे किसी ने छुपा के रखा हुआ था, फिर उससे बाद उधर फेंका जिस दिन हमें मिला वो। ये झूठ है, मेरा बेटा नहीं है, मोटी हालत बहुत खराब, मेरा बच्चा बहुत खराब। सबसे छोटा था? सबसे छोटा, सबसे छोटे तो वालिदैन को बड़े प्यारे होते हैं। बहुत प्यारा बेटा, किस्मत बदनसीब हैं हम हैं, मुंह भी नहीं अच्छी तरह हम देर अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अजीज़ चौधरी। आप देख रहे हैं ग्लोबल मीडिया नेटवर्क। नाज़रीन, रमज़ान के महीने में बज़ाहरन तो शैतान को कैद कर दिया जाता है, लेकिन कुछ हवस के पुजारी वो ऐसी ऐसी हरकत कर जाते हैं कि बंदा सोचता है कि शैतान तो क्या, शैतान भी पनाह मांगता होगा कि मैं शायद इनको इतना ना बहकाता हूँ कि जितना ये ख़ुद में ही ऐसे ऐसे कदम उठा जाते हैं कि इंसानियत भी शर्मा जाती है। जब हम इस घर में एंटर होते हैं तो एक माँ और एक बहन इस कदर ज़ारो कितार रोने लग जाती हैं, वैन डालना शुरू हो जाती हैं कि जी हमारा बेटा, जालिम हमारा बेटा खा गए, लेकिन हमें अभी तक इंसाफ नहीं मिला। कुदरती मौत हो तो वो एक अलग चीज़ होती है, उसमें लवाहकीन को जल्द सब्र आ जाता है, लेकिन जब एक बच्चे के साथ, वो भी अभी 12 साल का बच्चा, जिसको तशद्दुद करने के बाद इस कदर उसकी हालत ख़राब थी, बताते हैं कि मैयत की इस कदर हालत ख़राब थी कि माँ देखते ही बेहोश हो गई, तो सोचे कैसे वो उस चीज़ को भुला पाएंगी। अब ये सारा मामला हुआ किस तरह? ये मकतूल का भाई मेरे साथ मौजूद है और मकतूल की बहन मेरे साथ मौजूद है, इनसे बात करके जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई अपना नाम बताइएगा। बिलाल अहमद सर। अच्छा, आपका भाई, उसकी उम्र क्या थी? 12-13 साल थी। 12-13 साल। नाम क्या था भाई का? मोहम्मद अफजाल। तो क्या वजह बनी, कैसे हुआ ये मामला कि किस तरह एक बच्चा घर से जाता है और वापस नहीं आता? मेरे साथ रहता था दुकान पे, तो दुकान से मैंने किस चीज़ की दुकान है आप? परचून की दही भल्ले लगाए रमज़ान में, पकौड़े समोसे, दुकान गांव में दुकान है, तो उधर से मैंने उसको भेजा अफ्तारी से बाद। अफ्तारी मेरे साथ की है उसने, तो मैंने बोला उसे दूध घर दे आ और पकड़ा के आ जा। कहता तू चला जा भाई। मैं कहा तू चला जा, मैं खाना खा रहा हूँ अभी। तो उधर से दूध लेके आया घर। अम्मी बता रही है छेती छेती उसने दूध रखा है, जैसे उसको कोई बाहर बुला रहा हो, तो उसने दूध घर में रखा है। उससे बाद हमें पता ही नहीं लगा, मैं ये जान रहा घर जाके सो गया होगा। यानी कि घर दूध देने आया है, हाँ, दूध दे के फौरन वापस चला गया, जल्दी जल्दी वापस। घर में बता के नहीं गया कि मैं कहाँ जा रहा हूँ? ये नहीं बताया उसने, कहता मैं दुकान पे जा रहा हूँ, घर कहता। तो उससे बाद हमें पता ही नहीं लगा, मैं ये जान रहा था वो घर में है, वालदा जान रही वो दुकान पे है। ऐसे रात होगी, तो मैंने सोचा दोस्तों के साथ। कितने बजे आपको पता चला कि हमारा भाई तो मिल ही नहीं रहा? सुबह सहरी टाइम। मैंने सुबह सहरी टाइम आप घर नहीं आए? उसके बाद तो मैं घर आया हूँ, तो मैं दुकान बंद की, मैंने लेट। कितने बजे दुकान बंद? मैंने दुकान बंद की 12 बजे।
یعنی کہ رات کے 12 بجے آپ نے دکان بند کی ہے, اس سے پہلے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرا بھائی گیا کدھر. گھر والوں کو یہ تھا کہ وہ شاپ پہ گیا ہے, آپ کو یہ تھا کہ وہ گھر پہ ہی رک گیا, واپس نہیں آیا. میں نے سمجھا دوسرے کمرے میں سویا ہوا ہے. صبح میں نے دیکھا اس کو, میں نے چابی رکھنی تھی اس کے سرانے کہ دکان کھولتا ہے صبح جا کے, وہ سارے ٹائم دہی بھی لگاتے تھے ہم, تو میں نے دیکھا وہ نہیں تھا. پھر ہم نے اس کو ڈھونڈا بھی ہے, پتہ کیا رشتہ داریوں میں, اس کے دوست بھی چھوٹے چھوٹے ہیں, ساروں کو پتہ کیا, کسی نے نہیں بتایا. 2 دن ہو گئے ایسے ہی لبتے لبتے, ہمیں کوئی پتہ نہیں لگا. دوسرے دن کی شام کو اس کا ایک جوتا ملا ہمیں 7 کھیتوں میں, تو ہم ڈر گئے. پھر 7 کھیتوں میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے ملا یا کہ کسی نے بتایا آپ کو؟ کسی نے, ہم ڈھونڈ رہے تھے فصلوں میں, باہر گیا ہوگا, کسی نے بتایا کہ اس طرف گیا وہ, تو ہم نے اس کو جوتا ملا ایک پام کا. ہم ڈر گئے کہ ایسا نہ ہو کسی نے کچھ حملہ کر دیا ہو, جو ایک جوتا کے پیچھے بھاگا تو جوتا ہے نا ایک. تو ایسے ہی ڈھونڈتے ڈھونڈتے رات ہو گئی. ہم نے 115 پہ کال بھی کی, پولیس آئی ہے, کارروائی کی, کوئی پتہ نہیں لگا. تیسرے دن ہو گیا صبح, تو ہم نے والد صاحب مسجد میں نماز پڑھنے کے تو اعلان کروایا. تو گاؤں کے لوگ باہر گئے تھے بھینسوں کا چارہ لینے کے لیے. اس نے ہمیں بتایا کہ آپ کا بھائی ہمیں مل گیا ہے, تو ہم نے اس کو پکڑا ہوا ہے. ہم تو خوش ہو گئے, ادھر سے بھاگے ہیں گاؤں سے, تو دیکھا تو بھائی کی ڈیتھ ہوئی تھی. اور جیسی حالت میں وہ آپ کو نہیں بتا سکتا میں, ہم نے جیسے اپنے بھائی کو دیکھا ہے. دیکھیں یہ چیزیں میرا بھائی چھپانے والی نہیں ہوتی. اس قدر درندگی کا شکار بچے ہو رہے ہیں کہ جب تک آپ بتائیں گی نہیں, جب تک آپ بتائیں گے نہیں, کیسے پتہ چلے گا ہمارے قانون کو, ہمارے اداروں کو کہ وہ ایکشن لیں. کیا کسی کے ساتھ یہاں پہ رہتے ہوئے کوئی آپ کی لاگت بازی ہو, کسی کے ساتھ کوئی دشمنی والا کوئی ایسا سین تو نہیں ہے؟ کوئی بھی نہیں سر, کسی سے ہم لڑے نہیں تھے. پورا گاؤں ہماری یہ بتاتا, کبھی جھگڑا بھی نہیں ہوا کسی کے ساتھ. آپ کے بھائی چھوٹے کے کسی ایسے بچوں کے ساتھ یا کسی اپنی عمر سے بڑے لڑکوں کے ساتھ دوستی تو نہیں تھی؟ نہیں, کسی کے ساتھ نہیں تھی. دکان پہ آتے تھے, بڑے لوگ بھی آتے تھے, چھوٹے بھی آتے تھے, ہاں مذاق تھا, وہ جاتا ہی نہیں تھا باہر. یعنی آپ کو یہی لگتا ہے کہ اس کو اغوا کیا گیا ہے پہلے؟ ہاں, اغوا کیا اس کو پہلے, اغوا کر کے بعد میں اس کے ساتھ زیادتی کی گئی. ہاں کی گئی ہے. جب آپ وہاں پہ گئے تو کیسا منظر تھا اس وقت, کیا دیکھا آپ نے؟ ہم نے دیکھا اس کے پردے میں نہیں تھا, وہ اس کو مردہ پھینکا ہوا تھا. یعنی کہ برہنہ حالت میں تھا, کپڑے نہیں تھے اس کے اوپر؟ کپڑے نہیں تھے اس کے پاس, تو منہ میں سے خون تھا. ٹانگیں دونوں جیسے رسا باندھ کے پہلے ٹانگیں باندھی ہیں, تو دونوں ہاتھوں میں تار کے نشان تھے, ایسے باندھے ہوئے تھے دونوں ہاتھ. تو ایسے پھینکا ہوا تھا کھیلی میں, کماد کی کھیلی ہوتی ہے, تو اوپر تھوڑا سا کماد اس کے پھینکا ہوا تھا. تو سلوار میرے بھائی کی نہیں تھی, نہ پردے میں تھا وہ. تو میں نے بھائی کے اوپر چادر ڈالی, جا کے چادر ڈالی, تو پھر ہم نے دیکھا, سیدھا کیا بھائی کو, پھر ہمیں پتہ لگا. اس کے گلے میں بھی کوئی نشان تھے؟ گلے میں نشان تھے, منگا ٹوٹا ہوا تھا, اور اس کو پھائے دیا گیا ہے. کس چیز سے؟ اس کے ناڑے سے جو سلوار کا تھا, وہ سارا نشان تھا. بھائی کا سارا چہرہ کالا ہوا اس وقت وہ ناڑا ویسے ہی گردن کے ساتھ ہی تھا ابھی تک؟ وہ ہاں ساتھ ہی بندھا ہوا تھا, ویسے ہی سارا گندا ہوا تھا ناڑا اس کا, اور بری حالت تھی اس کی. وہاں سے پھر آپ نے 15 پہ کال کی؟ ہاں 15 پہ کال کی, پولیس آئی کہ اس کو ہاتھ نہیں لگانا کسی نے. تو وہ آئی, وہ لے کے گئے, پھر پوسٹ مارٹم ہوا اس کا. ابھی تک سر ہمیں کوئی انصاف نہیں ملا. پوسٹ مارٹم میں کیا کیا چیز انہوں نے بتائی ہے؟ کیا بچے کے ساتھ بدفعلی بھی ہوئی ہے؟ ابھی تک کچھ بھی نہیں بتایا ہمیں, رپورٹ ہی نہیں آ رہی ابھی تک ہماری. سارے پوتے آپ کا انصاف ہوا کچھ؟ یعنی کہ ابھی تک آپ کو کچھ بھی نہیں بتایا جا رہا. پولیس نے آپ کو تھانے نہیں بلایا؟ بلایا اس نے. کیا بولا انہوں نے آپ کو؟ کہتے بس انشاءاللہ جلد سے جلد پتہ لگ جائے گا. کوئی پتہ نہیں لگ رہا ابھی تک. تفتیش, پولیس کی تفتیش سے مطمئن ہیں آپ؟ کوئی پتہ نہیں, اللہ بہتر جانتا ہی ہے. ہم تو غریب بندے ہیں, کسی نے یہ سمجھ کے کیا کہ وہ کیا کریں گے. اللہ پاک ہمارا انصاف کرے. کسی پہ آپ کو کوئی شک؟ کوئی نہیں کسی پہ شک. ہماری ماں جی آپ ادھر ساتھ آ جائیں. کسی سے کوئی ہمارا جھگڑا نہیں تھا, کوئی لڑائی نہیں تھی, ہنستے رہتے تھے, ہر بندے کے ساتھ مذاق بھی کرتے تھے. کوئی ایسا ہمارا وہ نہیں تھا کسی کے ساتھ. اب مین میڈیا پہ آنے کا کیا مقصد ہے کہ اعلیٰ اداروں سے, وزیر اعلیٰ مریم نواز سے کوئی اپیل کرنا چاہیں آپ؟ ہمارا یہی اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف چاہیے اپنے بھائی کا, جلد سے جلد. ہمارے بھائی کا کوئی گناہ نہیں تھا, اس کو اغوا کیا, جاستی کی ہے اس کے ساتھ, اور ایسے مارا تھا اس کو, ہم نے کوئی نہیں دیکھا ایسے. لاتیں بھی چھلی ہوئی تھی, جیسے کوئی بائک کے پیچھے مار کے اس کو 3 دن
वो तो कुछ देर पहले उस दौर फेंका हुआ था, जैसे कह रहे हैं। हमारे इधर जानवर बहुत हैं बाहर खेतों में, वो तो खा जाते हैं। पहले भी एक माई इधर फोत हुई थी, तो उसको जानवर खा गए थे उसको रातों रात में। हमारे भाई को 3 दिन भाई मिला, 3 दिन बाद उसको ऐसे किसी ने छुपा के रखा हुआ था, फिर उससे बाद उधर फेंका जिस दिन हमें मिला। वो किसी जानवर ने हाथ नहीं लगाया था, वैसे ही वो जहाँ से आपके भाई की डेड बॉडी मिली है वहाँ पे पास कोई घर, कोई कमरा, कोई ऐसी कोई चीज़ थी? वो थोड़ा सा 1 किले का वक्फा है, उधर कमरा एक है, तो उधर भाई का ब्लड मिला हमें। ये पता नहीं वो भाई का ब्लड था, उधर ब्लड मिला हमें, फिर पता लगा। आपको क्या लगता है कि भाई को यहाँ से अगवा करके उस कमरे में लेके जाया गया, वहाँ पे उसके साथ ज्यादती की गई, उसके ऊपर तशद्दुद किया गया, उसको मारने के बाद फिर कमाद में लेके आए वो लोग? हाँ, जैसे पुलिस बता रही है ना हमें कि ऐसे लगता है जैसे इधर से कत्ल करके कोई खींच के लेगा हो, गंदम के निशान भी हैं उधर से, ऐसे कोई खींच के लेगा उसको और उधर फेंक दिया जाता। नाज़रीन, मकतूल बच्चे की वालदा भी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करके जानते हैं कि इन पे एक माँ जो होती है ना, माँ का दुख जो है कोई भी नहीं समझ सकता। कि बच्चे चाहे उसके 10 बच्चे भी क्यों ना हो, लेकिन अगर एक बच्चे को भी अगर एक खराश तक आ जाए तो वो बर्दाश्त नहीं करती। कि बच्चों में कोई तफरीक नहीं होती, कि बच्चे माँ के बच्चे ही होते हैं, वो चाहे 70 साल के भी हो जाए, लेकिन माँ के लिए वो बच्चे बच्चे ही रहते हैं। माँ जी, साडी टीम इस दुख दी घड़ी च ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬਰਾਬਰ ਦੀ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜੰਨਤੁਲ ਫਿਰਦੌਸ ਆਲਾ ਮੁਕਾਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਬਰ ਜਮੀਲ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਣ ਸਕਨੇ ਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਉਮੀਦ ਰੱਖੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਸਾਫ ਹੋਏਗਾ। अल्लाह इंसाफ दिवाए रो बेटा, अल्लाह इंसाफ दिवाए रो। इंसाफ चाहे, हमने इंसाफ चाहे बहुत। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮਈयत देखी सी माँ जी? ना बेटा, मैं नहीं देख रहा, नहीं। आपने नहीं देखी? देखने ही नहीं दी किसी ने? माड़ा मोटा मुँह देख रहा है मैंने, माड़ा मोटा। जब देखा तो कैसा आपको महसूस हुआ? बहुत। मेरा बेटा तो पिछाना भी नहीं जा रहा। क्या मुंह के ऊपर? ये अफजाल मेरा नहीं है, पता नहीं किसे ले आए। मैं जानती मेरा अफजाल नहीं है। आपको तो यकीन ही नहीं आया होगा कि ये मेरा अफजाल कैसे हो सकता है? वो तो पिछड़ भी बेटा नहीं रहा। मैंने मेरा बेटा नहीं है, सब ये झूठ है, मेरा बेटा नहीं है। मोटी हालत बहुत खराब, मेरा बच्चा बहुत खराब। सबसे छोटा था? सबसे छोटा, सबसे छोटे तो वालिदैन को बड़े प्यारे होते हैं। बहुत प्यारा बेटा, किस्मत बदनसीब हैं हम हैं। मुँह भी नहीं अच्छी तरह हम देर सटे, हमारा बच्चा रहा है। अल्लाह इंसाफ दे रहा, बहुत अल्लाह की उम्मीद है हमें कि अल्लाह इंसाफ दे रहा मुझे। हम गरीब हैं कि अल्लाह इंसाफ दे रहा। आपको क्या लगता है कि मुंह के ऊपर कोई रॉड या किसी चीज़ से वार किया गया है? क्या ऐसा मुंह को क्या हुआ था? उसकी गर्दन तोड़ी गई थी, तो फाया दिया ना, जैसे बता रहे पुलिस वाले के ब्लड ऊपर कपर था, इसलिए सारा मुंह ब्लैक हुआ था उसका। मारा भी था, मुंह से खून जा रहा था जब हमने देखा था उसको। नाक से और मुंह से खून था, सारा मुंह उसका सूजा हुआ था। इतनी बेदर्दी के साथ बच्चे को मारा गया, कितना जालिम इंसान होगा वो। बस ऐसे ही किया, जबरदस्ती उसको लेके गए हैं। ऐसा भाई था, एक इंसान के तो काबू आने वाला भी नहीं था। पता नहीं कितने लोग थे वो। हमारी कोई किसी से झगड़ा कभी नहीं हुआ। कोई ऐसा शिकार किया है, उसको लेके गए कोई गलत काम के लिए, फिर उसने मार के फेंक दिया है। माँ जी, तुसी मरियम नवाज साहिबा जो कि खुद एक औरत ने, औरत की तकलीफ ਨੂੰ औरत बेहतर तरीके ਨਾਲ समझ सकती है, की अपील करना चाहोगे ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ? मैं इंसाफ चाहे बेटा, इंसाफ। किस तरह का ਤੁਹਾਨੂੰ इंसाफ चाहिए है कि ਤੁਹਾਨੂੰ अगर बेटा सो ऊपर वाली हालत होनी चाहिए, जैसे मेरा बेटा की हालत ही ने वासो इनसे अल्लाह वाली ऊपर हालत खराब होनी चाहिए। क्योंकि मैं अपना बेटा ना देर सकी, बहन भाई ना देर सका। हम कितना पुलिस दी पुलिस तफ्तीश कर रही है, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ मुतमईन जे? अल्लाह है पतो बेटा, ले जावे छोड़ देवे, ले जावे छोड़ दे, अल्लाह है पतो बेहतर जाने। हम गरीब इंसान हाँ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਅਰੈਸਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ? बहुत गरीब हाँ हम। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਹੋਵੇ? ना कोई पे सकना है। हमने अल्लाह को इतबार है कि अल्लाह इंसाफ दिवाए रो। हम बहुत गरीब। नाज़रीन, किस तरह एक माँ बेबसी के आलम में रो रो के फरियाद कर रही है कि मुझे मेरे बच्चे का इंसाफ चाहिए। रो रो
छोटे भी جو حالت میرے بچے کی تھی سیم ایسی حالت اس کے قاتل کی بھی ہونی چاہیے, تب جا کے ہمیں سکون ملے گا. جب وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ سے التماس ہے, اور جو سیکیورٹی ادارے ہیں خاص کر CCD ادارہ, اس سے ہماری گزارش ہے کہ پلیز ان کو انصاف دیا جائے. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.